वापस आखिरी प्यार को इस्लाम की बदले दो इम्तिहान नो दा खबरे को बिनती की दादा माजे और जगत शब्द दा खबरे को बिनती वो असल मकसद जरूर जदीद का वास्ते आगा तालीम और ताल्लुक दे अगर सीखना निकाल वाला जिक्र मुस्तली तो आगे ना वजात दूर वर्तो इंशाअल्लाह ताऊ सब कुर्सुना फ्लाशी तकरीबन पक्कम दे कि दिस्तासो दगा आखिरी तेस ताऊ तो उस्तादान सहबान कमजे पनाह दो विदारे भरपूर तैयारी के जरा कसम से नस्ता फसे करता पुलिस वाला लो जिदा मरकता जिदा से बदल के कोशिशों के मेहनत के पदे के देर कसान रमजा लकनिदा शात पाती हुआ दाशा के कमदे ना योमना के कमदे वाला पस पुलिस का से करता रहा दाशा हबीबा ताकि कोशिशों के द्वारा पतेजल बना देवल सारा मतलब है जिसको मकसद न कहो तब तो पैसा और से कंट्रैक्ट राशि बहुत राशि धीरे राशि और जगह चाहते पटाखेरों की राशि का मतलब कि हर ये औकात कोशिशों की पटाखेरों के महामहान राशि तो मेहनतों के वायु के सिर्फ ता वक्त है कौन-सा नया के स्थिति इंशाअल्लाह मदे के ताज ताज तो ताजानो कम होकर करी नपूर पाना आगा पयोर अपार ताजुआत के समाज के अफसर तालुक पहाड़ी और साथ उतार रवानी साथ ता मतलब है जमानत खत्मी ता ताजु का बजल बड़ा या चले जितना रुपया और हमारे ठुकारू के क्या किताबना काफी लाजारे रखा सकती है और लाजारे बेटा पूछ खुदा मेहनत जारी का के इंशाअल्लाह मतलब दुआ आज के खुदा पाक तुमको पत्थर की याद है और बता तो हो भरपूर तैयारी करी मेहनत करी और अगर तंजीब जाए दासना तासु जाना के जमा पेशा से बड़ाई के औकार देकर जब खाता पर खुशाले परूस तकरीबा इंशाअल्लाह मुका इम्तिहान से तैयार हुआ इंशाअल्लाह बारी को जरा मेहनत पर किया जैसे जितना जरूर अपना वाले लिए नो पमंगा वाले इस्तेमाल करे नमस्कार में याद इश्तई या मैं नमस्कार दे तालुकी का कप्तान से जो उस्तादान सहबान नाश किया शुमा या नमस्कार आकर स्टाफ थे उस्तादों पागा बुनियाद मारे तासु ने सुन तखल कुरानी के लिए गरज सुन रडी शीरी मुझे पागा बुनियाद वाले के लिए रुपया पकाल का जिनका उस्ताद व अक्ल मशरान का दागिया का जज्बात और नुकसान और रसूल और एक जनाब इस्लाम अपनी खुशहाल पाजी राजी को खुशहाल बने पाजी के तास बल जोड़ के तास बने पेपर तास लपोर से दरको जगह दी पूरी खुशहाल जिंदगी रमाना फैसला जिकरेला पति स्कूल की मेरा अपन पछीला हिकरी दामा अगर तास खराब नजर पे तो क्या बानी मुंतम खीरी की तास तमाम के जान तमाम की रमा गलत फैसला करना तो बच्चू अलीस तो माना कौए में पक्का पैसा लगा आज अपने मेहनत के कार में तशवीरे और लगा कुर्सुना कवर तो जितना से इंशाअल्लाह औकुरे स्वाजना पटेम से पाने जी करते लोग ने कोर्स से यहाँ तैयार के और जो को भरपूर अंदाज में तास इम्तिहान से तैयार है ठीक चल गया मेरा मानना अतासु जी का मकान कर दे का सिर्फ दादा लोगों के बुलावा वो ज्यादा मुनीरा और युद्ध और लगे मोलो और कुल परिवार वो हाजिरा शीज़न में अकाला जागरूक बच्ची प्रदान किए क्या बात सिर्फ कुल कारगर गीता सुंदर कर जगह जी कमवा आज वो तो है टेबलो के भरपूर 2 क्लास तक में शिरकत को क्या शादी शिरकत न करो
تاسو لکه خپل تاسو مخې ته کځئ ورته د تیر ورځو د تاسو ته پته یو ایسی چې کوم دی نه زنانه راغلې وه تاسو ته پته وکړه نو هغه زنانه فرض کوي چې د هغې دا ایسی ستاسو زموږ ستاسو دا پیسې لکه زموږ د څلورم دا انشاءالله موږ ایسی ولیږو باران ته نو دا له دوو کسانو ځان ته خبرې کولی شي تاسو ته تپوس وکړو نشي کولی هلته به د دې سره جرګه راځي د کامه د ټولې چملې د ټول منظر او هغه چې کوم دی ناظمانه کونسلرانو او ملکانانو دا راځي او دغه ایسي صاحبې ته چې کوم دی ناست وي او هغه سره خبرې کوي هغه سره خطاب کوي هغه سره مجلس کوي تاسو مجلس هم نه پېژنئ خبرې ورسره کوي او هغوی لکه مطلب خپل پوره ترتیب ورته کوي چې ګورې په دې تاثیر کې زه راغلی یم او زه به دا شی منمه دا نه منمه نو زه دا وایم چې تاسو هم انشاءالله مخې ته ځئ تاسو به افسرانې کېږئ تاسو به مطلب دا چې تاسو به د غټو غټو سکولونو چې کوم دی نو پرنسپلانې به استادانې به او نو په هغې کې بیا تاسو خپلو بچو ته خبرې کوئ که نه به کوئ خبرې به کوئ دغه شان لکه راځه چې لګیا یم نو مطلب دا چې دا شان دې وړو ته پوره نو دا په شان کې دا صلاحیتونه پیدا کړي چې تاسو یو کس کو مخکې خبرې کولی شئ او ښکلې یا اندره پالتیکان لکه مطلب دا چې په پروګرام موږ کوو چې تاسو پکې ټول حساب وکړئ په شریکه باندې لکه څنګه څلور پنځه کسان راغلل هسې ورسره راځئ دلته ورسره ودرېږئ چې دې مخې ته راځئ نو انشاءالله تاسو کې به خدای پاک د خدای ټولولو هغه صلاحیت پیدا کړي ډېره مننه الله پورې ګلزار ساته او اوس به د استادانو د هدایت مطابق زموږ خپلې کوڅې چې دي نو دا به خپل ځای ته ورسوو بیا به انشاءالله پرېږدي او ګاډي به په خپل ټیم راځي د دې وجې نه تاسو لکه تنګ کېږئ مه پرېکړه وشي تاسو خپل ځان له څه خوراک وکړئ الله کامیاب او خوشحاله حال او وفات